आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं असलम बेग। जनाब मोदी ने कहा है कि अगर जन भागीदारी के एक मुश्तरक मकसद के साथ शहरी और हुकूमत यकजा हो जाएं, तो टीकाकारी मुहिम इस बात की मिसाल है कि भारत क्या कर सकता है। वजीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने लोगों से जोर देकर कहा है कि वो त्योहारों के दिनों में कोविड से मुताल्लिक सभी ज़ाब्तों पर अमल दरामद को यकीनी बनाएं। उन्होंने कहा कि 1 अरब का संग मील तय करने के बावजूद कोविड-19 के खिलाफ लड़ाई अभी खत्म नहीं हुई है। मुल्क में अभी तक कोविड-19 से बचाव के 100 करोड़ 59 लाख से ज्यादा टीके लगाए जा चुके हैं। सेहतयाबी की शरह फिलहाल 98.16% है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि किसानों को एहतजाज का हक हासिल है, लेकिन वो सड़कों पर आमदरफ्त गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए नहीं रोक सकते। सेबी ने सरमायाकारों के मुशीरों से कहा है कि वो डिजिटल सोने का कारोबार करने से गुरेज करें और दहशतगर्दी के लिए सरमाया फराहम करने पर नजर रखने से मुताल्लिक आलमी इदारे FATF ने पाकिस्तान को अपनी ग्रे फहरिस्त में शामिल बरकरार रखा है। तुर्की को भी इस फहरिस्त में शामिल कर लिया गया है। जैसा कि आप जानते हैं, भारत ने कोविड से बचाव के 100 करोड़ टीके लगाकर तारीख साज कारनामा अंजाम दिया है। आकाशवाणी उन सभी डॉक्टरों, नर्सों, पेश रहने वाले कारकुनों और तमाम लोगों को सलाम पेश करता है जिन्होंने टीका लगवाया और इस कामयाबी को मुमकिन बनाया। इसके साथ साथ हमें ये याद रखना चाहिए कि कोविड के खिलाफ लड़ाई अभी खत्म नहीं हुई है। आपसे अपील है कि जल्द से जल्द दोनों टीके लगवाएं, गफलत न बरतें और ये 3 आसान तरीके अपनाएं। चेहरे पर मास्क लगाएं, 2 गज की दूरी बरकरार रखें और हाथ और चेहरा साफ रखने पर खास ध्यान दें। अब खबरें तफसील से। वजीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने उम्मीद जाहिर की है कि दुनिया की सबसे बड़ी टीकाकारी मुहिम में जो कामयाबी हासिल हुई है, उससे हमारे नौजवानों, इख्तिराकारों और हुकूमत की तमाम सतहों पर यह तहरीक हासिल होगी कि वो अवामी खिदमात की फराहमी में ऐसे नए मयारात कायम करें जो न सिर्फ मुल्क के लिए बल्कि पूरी दुनिया के लिए एक मिसाल होगी। एक सरकर्दा अखबार में एक मजमून में जनाब मोदी ने कहा है कि इस मुहिम की कामयाबी की कुछ वजूहात में से एक वैक्सीन पर अवाम का एतमाद कायम किया जाना है और वो तरीक़ेकार है जो एतमाद शिकनी और दहशत फैलाने की मुख्तलिफ कोशिशों के बावजूद इख्तियार किया गया है। उन्होंने कहा कि कामयाबी हासिल करने, रफ्तार को बरकरार रखने और पेशरफ्त करने की किसी भी कोशिश के लिए सभी मुतल्लिका फरीकों का एतमाद जरूरी है। उन्होंने कहा कि हम में कुछ लोग ऐसे हैं जो सिर्फ गैर मुल्की कंपनियों पर एतबार करते हैं, खाह वो रोजमर्रा की जरूरियात की चीजें ही क्यों न हों। जनाब मोदी ने कहा कि अलबत्ता जब कोविड-19 से बचाव के टीके जैसी किसी अहम चीज की बात आई तो भारत के अवाम ने भारत में बनाए हुए वैक्सीन पर मुत्तफिका तौर पर एतबार किया और ये एक अहम मिसाली तब्दीली है। उन्होंने कहा कि भारत ने कल कोविड-19 से बचाव के 100 करोड़ टीके लगाने का कारनामा अंजाम दिया है और ये कारनामा टीकाकारी मुहिम शुरू करने के बाद से महज तकरीबन 9 महीने की मुद्दत में अंजाम दिया गया है। जनाब मोदी ने कहा कि टीकाकारी मुहिम इस बात की मिसाल है कि अगर अवाम और हुकूमत जन भागीदारी के जज्बे के तहत एक मुश्तरका मकसद के साथ यकजा हो जाएं तो भारत क्या हासिल कर सकता है। उन्होंने कहा कि जब भारत ने अपना टीकाकारी प्रोग्राम शुरू किया था तो बहुत से लोगों ने 130 करोड़ भारतीय अवाम की सलाहियत पर शक किया था। कुछ लोगों ने कहा था कि भारत को इस काम में 3 से 4 साल लग जाएंगे और कुछ लोगों ने कहा था कि लोग टीका लगवाने के लिए तैयार नहीं होंगे। जनाब मोदी ने कहा कि आजाद भारत की तारीख में ये एक बेमिसाल कोशिश है। उन्होंने कहा कि इन सभी कोशिशों को कोविन में एक बड़ी टेक्निकल प्लेटफॉर्म पर सराहा गया है। उन्होंने कहा कि इस तरह की कोशिशों की न सिर्फ भारत में बल्कि दुनिया भर में मुश्किल से ही कोई मिसाल मिलती है। वजीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि 1 अरब निशाने तक पहुंचने के बावजूद कोविड-19 के खिलाफ हमारी लड़ाई अभी खत्म नहीं हुई है। उन्होंने कहा कि हर एक शख्स कोविड के ताल्लुक से एहतियात और ज़ाब्तों पर अमल को यकीनी बनाए, मास्क लगाए और त्योहारों के इन दिनों में समाजी दूरी बरकरार रखने को यकीनी बनाए। आज कौम से खिताब करते हुए जनाब मोदी ने सभी लोगों से दरख्वास्त की कि वो आने वाले त्यौहार इंतहाई एहतियात के साथ मनाएं। उन्होंने कोविड-19 के खिलाफ लड़ाई में लापरवाही बरतने के खिलाफ भी इंतबाह दिया। अलबत्ता उन्होंने कहा कि ढाल हमारी कितनी भी मजबूत क्यों न हो, जब तक जंग जारी रहती है हथियार नहीं डाले जाते। वजीर-ए-आज़म ने उन सभी लोगों से जिन्होंने कोविड-19 का पहला टीका नहीं लगवाया है अपील की कि वो टीका जरूर लगवाएं।
انہوں نے کہا کہ جنہوں نے ٹیکے لگوا لیے ہیں وہ دوسروں کی حوصلہ افزائی کریں. انہوں نے یہ بھی کہا کہ بھارت کی ٹیکہ کاری مہم سب کا ساتھ، سب کا وکاس، سب کا وشواس اور سب کا پریاس کی ایک زندہ مثال ہے. جناب مودی نے کہا کہ بھارت کل تک 100 کروڑ ٹیکے لگا کر فکر اور تشویش کے دائرے سے باہر آ چکا ہے. انہوں نے کہا کہ بھارت نے مشکل اور غیر معمولی نشانے کو کامیابی کے ساتھ حاصل کیا ہے. وزیر اعظم نے کہا کہ اس زبردست حصولیابی کے پیچھے 130 کروڑ ہم وطنوں کی کوششیں کار فرما ہیں. 100 کروڑ ٹیکے محض ایک تعداد نہیں ہے بلکہ یہ ملک کی حیثیت سے ہماری صلاحیت اور اہلیت کو ظاہر کرتا ہے. انہوں نے کہا کہ یہ محض اعداد و شمار نہیں ہے بلکہ تاریخ میں ایک نیا باب ہے. وزیر اعظم نے کہا کہ بھارت میں ٹیکے تیار کرنے اور اس کی راہ میں حائل دشواریوں پر قابو پانے میں سائنس اور سائنٹیفک طریقہ کار اہم ستون ثابت ہوئے ہیں. انہوں نے کہا کہ یہ ہر ایک کے لیے فخر کا معاملہ ہے کہ بھارت کا تمام ٹیکہ کاری پروگرام ہر اعتبار سے سائنس پر مبنی رہا. ملک گیر ٹیکہ کاری مہم کے تحت ابھی تک کووڈ-19 سے بچاؤ کے 100 کروڑ 59 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں. وزارت صحت نے بتایا ہے کہ کل 61,27,000 سے زیادہ ٹیکے لگائے گئے جبکہ بھارت میں گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 15,000 سے زیادہ نئے معاملات سامنے آئے ہیں. بھارت میں سر دست زیر علاج مریضوں کی تعداد 1,75,745 ہے جو 235 دن میں سب سے کم ہے. وزارت صحت نے کہا ہے کہ صحت یابی کی شرح 98.16% ہے جو گزشتہ سال مارچ کے بعد سے سب سے زیادہ ہے. یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں. سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ کسانوں کو احتجاج کرنے کا حق حاصل ہے لیکن وہ غیر معینہ عرصے تک سڑکوں پر آمد و رفت نہیں روک سکتے. جسٹس سنجے کشن کول اور ایم سندریش پر مشتمل ایک بینچ نے کہا ہے کہ لوگوں کو سڑکوں پر احتجاج کرنے کا حق حاصل ہے لیکن وہ سڑکوں کو روک نہیں سکتے. سپریم کورٹ نے کسانوں کی تنظیموں کو اس درخواست پر جواب دینے کے لیے 3 ہفتے کا وقت دیا ہے جس میں حکام کو یہ ہدایت دینے کی استدعا کی گئی ہے کہ زرعی قوانین کے خلاف احتجاج کرنے والے کسانوں کے ذریعے دلی کو NCR سے جوڑنے والی سڑکوں پر رکاوٹیں ختم کرائی جائیں. سپریم کورٹ نوئیڈا کی رہنے والی ایک خاتون کی طرف سے داخل کردہ عرضی پر سماعت کر رہی تھی جس میں اس بات کو یقینی بنانے کے لیے کہا گیا تھا کہ ٹریفک کی بلا رکاوٹ آمد و رفت کے لیے نوئیڈا اور دلی کے درمیان سڑک سے رکاوٹیں دور کر دی گئی ہیں. عدالت اب 7 دسمبر کو اس معاملے کی مزید سنوائی کرے گی. بھارت کے اثاثہ مارکیٹ کو ضابطہ کار بورڈ سیبی نے سرمایہ کاری کے مشیروں سے کہا ہے کہ وہ ڈیجیٹل سونے کا کاروبار کرنے سے گریز کریں کیونکہ یہ ایک ایسی چیز ہے جس سے متعلق کوئی بھی ضابطے موجود نہیں ہیں. یہ معاملہ اس وقت سامنے آیا جب سیبی نے کہا کہ سرمایہ کاری کے کچھ رجسٹرڈ مشیر ڈیجیٹل سونے سمیت غیر منضبط مصنوعات کی خرید و فروخت یا کاروبار کرنے کے لیے ایک پلیٹ فارم فراہم کر کے غیر منضبط سرگرمی میں مصروف ہے. سیبی نے مزید کہا کہ سرمایہ کاری کے مشیروں کی جانب سے غیر منضبط سرگرمیوں میں کسی بھی طرح کے کاروبار کے خلاف سیبی کے قانون اور ضابطوں کے تحت کارروائی کی جا سکتی ہے. اگست میں نیشنل اسٹاک ایکسچینج نے اسٹاک رکھنے والوں سمیت اپنے ارکان کو ہدایت دی تھی کہ وہ 10 ستمبر تک اپنے پلیٹ فارمز پر ڈیجیٹل سونے کی فروخت روک دیں. یہ ہدایت اس وقت دی گئی جب سیبی نے کہا کہ کچھ ارکان ڈیجیٹل سونے کی خرید و فروخت کے لیے اپنے گراہکوں کو ایک پلیٹ فارم فراہم کر رہے ہیں. دہشت گردی کے لیے سرمایہ فراہم کرنے پر نظر رکھنے سے متعلق عالمی ادارے FATF نے پاکستان کو اپنی گرے فہرست میں برقرار رکھا ہے. مالی کارروائی سے متعلق ٹاسک فورس FATF کے صدر مرکز پلیئر نے پیرس میں ادارے کے 3 روزہ مکمل اجلاس کے بعد اس فیصلے کا اعلان کیا. انہوں نے کہا کہ FATF نے جو 34 نکاتی عملی منصوبہ دیا تھا پاکستان سرکار ان میں سے 4 معاملات پر عمل کرنے میں ناکام رہی ہے. اور آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر. جناب مودی نے کہا ہے کہ اگر جن بھاگیداری کے ایک مشترک مقصد کے ساتھ شہری اور حکومت یکجا ہو جائیں تو ٹیکہ کاری مہم اس بات کی مثال ہے کہ بھارت کیا کر سکتا ہے. وزیر اعظم نریندر مودی نے لوگوں سے زور دے کر کہا ہے کہ وہ تہواروں کے دنوں میں کووڈ سے متعلق سبھی ضابطوں پر عمل درآمد کو یقینی بنائیں. انہوں نے کہا ہے کہ 1 ارب کا سنگ میل طے کرنے کے باوجود کووڈ-19 کے خلاف لڑائی ابھی ختم نہیں ہوئی ہے. اسی کے ساتھ خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا.